गाँव का गाँव ख्वाजा साहब के पास चला गया। ख्वाजा साहब अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। खैरियत है? अल्लाह का फजल है। ख्वाजा साहब मालूम है कुछ? क्या मालूम? वही आपके आशिक का इंतकाल हुआ। कौन आशिक? वही किसान। अच्छा, पता नहीं, मैं तो नानोता जा रहा था, निकले इतने दिन हो गए, मुझे क्या मालूम कि कौन है वो। खैर छोड़ो ख्वाजा साहब, लेकिन मरने वाला तो आपका आशिक था। वो कहता था कि देखना मेरे जनाजे की नमाज ख्वाजा साहब पढ़ाएंगे। पता नहीं कि वो क्या दिल से कहा था, खुदा ने निज़ाम कर दिया है। आए हैं तो ख्वाजा साहब उसके ख्वाहिश के मुताबिक ज़रा नमाज पढ़ा के चले जाना। देखो खुदा कैसा जोड़ा है। कई को जोड़ा वो बताना है मकसद आपको। ख्वाजा साहब आए, जनाजे की देखे, नूरानी चेहरा। इसीलिए उलमा फरमाते हैं अमल का असर खबर को जाने के बाद नहीं, मरने से फौरन बाद नज़र आने लगता है। लोगों के ज़ुबान में चर्चे होते हैं, वो देखो क्या नूरानी चेहरा, वो देखो क्या नूरानी चेहरा। ये दरअसल अल्लाह के तरफ से ऐलान है कि मरने वाला मेरा वली है। ख्वाजा साहब गए, चेहरा नूरानी, गुस्ल वगैरह हुआ, कफन पहना है, तदफीन के लिए लेकर गए, जनाजे की नमाज पढ़ा है, खबर में उतरना। ख्वाजा साहब कहने लगे कि मेरी ख्वाहिश है कि मैं इसके खबर में उतरूं। वली रा वली मी शनासत, वली को वली पहचानता है, पुलिस पुलिस को पहचानता, चोर चोर को पहचानता। और ये दोनों के दरमियान में भी इत्तेफाक है, पुलिस चोर को पहचानता, चोर पुलिस को पहचानता है, क्योंकि दोनों का बिजनेस एक ही है, कपड़े अलग अलग हैं बस होता है। लेकिन वली वली को पहचानता है। ख्वाजा साहब उतरे खबर में, तदफीन से फारिग हुए, निकले। थोड़ी दूर जाने के बाद ख्वाजा साहब फिर गांव को आए, आकर कहने लगे कि भाई असल में मैयत को खबर में उतारते वक्त मेरे ऊपर के जेब से कुछ अहम डॉक्यूमेंट्स खबर में गिर गए, जिसकी सख्त ज़रूरत है, क्योंकि मैं सरकारी ड्यूटी में हूँ। अभी अभी तो तदफीन हुई है, इजाज़त हो तो ज़रूरत पर खोद भी सकते हैं। मैं ज़रा, गाँव वालों ने कहा कि अगर दूसरा सवाल करता तो हज़रत हम कभी कबूल न करते आप, लेकिन गुजारिश है कि आज तक हमने किसी को दफन करके फिर खोला नहीं, ये काम पूरे का पूरा आप ही को करना है। फावड़ा लीजिए आप, खोदने का क्या बोलते हैं यहाँ पर, फावड़ा लीजिए आप ही खोद कर आपकी चीज़ निकाल लीजिए, क्योंकि कब्र में जाने के बाद तो आखिरत के हालात शुरू हो जाते हैं, फौरी शुरू हो जाते हैं। आप ही देख लीजिए। अब ख्वाजा साहब गए, खबर खोदने लगे। गाँव वाले तो बहुत दूर बैठे थे, खोदते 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 वो लकड़ी वगैरह रखते ना मालूम, ऐसे खबर में लकड़ी रखते। यहाँ क्या रखते? लकड़ी रखते, तख्ते रखते, बाज़ जगह तो मजबूत पत्थर भी रखते हैं, यहाँ नहीं रखते, नहीं अल्हम्दुलिल्लाह, पत्थर भी रखते हैं, ईंट भी रखते हैं, कच्ची ईंटें और लकड़ी रखना रखे। लकड़ी तक पहुँचे, डंडे तक पहुँचे तो देखते क्या है, लकड़ियों के बीच से नूर की शुआएं निकल रही हैं। हल्का सा एक लकड़ी निकालते हैं तो देखते क्या, कहाँ है कब्र, ताहद्दे नजर जन्नत ही जन्नत है। कहाँ है लाश, खुशबू ही खुशबू। बहुत मेहनत और जोर लगाकर आंखों से देखे तो बहुत दूर एक खूबसूरत मसनद बिछा हुआ है, और मसनद पे मरने वाला शान और शौकत के साथ टेक लगाकर बैठा हुआ है।
ख्वाजा साहब देखे अब मेरा डॉक्यूमेंट मिले कि ना मिले आगे खोलना नहीं है, क्योंकि इस बात की खबर गांव वालों को मिल गई तो फिर इसके कब्र के साथ शिर्क व बिदअत में मुब्तला हो जाएंगे। शिर्क के खातिमे के लिए हज़रत कासिम नानोतवी ने जो मेहनत की है वो बेमिसाल है। अब फिर खबर पूरी कर दिए, सीधे वापस आए तो दूर हजरात खड़े थे, जिम्मेदारा ने गाँव मिली हजरत। हजरत ने कहा कि मिल गई, बहुत शुक्रिया हजरत। हजरत ने फरमाया ज़रा उसका घर तो बता दीजिए, मैं ज़रा बेवा से ताज़ियत अदा करूँ। अब गाँव वाले घर लेकर गए, दस्तक दिए, बोले कि हजरत आए हैं, अंदर बिठाए, रिश्तेदार वगैरह सब आए थे। हजरत ने कहा कि इस बेवा से पर्दे में तन्हाई में कुछ देर बात करना है। बेवा को अलग बिठा दिया गया, हजरत अलग बैठे, पूरे रिश्तेदार बाहर हो गए, तन्हाई में पर्दे के साथ हजरत बात करने लगे। हजरत ने उस बेवा से पूछा कि अम्मा ज़रा ये बता कि तेरा शौहर था कौन। एक बीवी से ज़्यादा एक मर्द को अल्लाह रसूल के बाद तीसरा कोई जानने वाला नहीं होता, हत्ता कि माँ बाप भी अपने बच्चे को उतना नहीं जानते जितना कि बीवी शौहर को जानती है। बात सही है, माँ बाप तो बचपन जानते हैं, बीवी तो ऐन जवानी जानती है, बीवी ही सब जानती है। अम्मा बता के तेरा शौहर था कौन। बीवी ने कहा हजरत वो तो एक सादा सीधा किसान था, हमारे मरने के बाद कोई हमारी बीवी से पूछे तो पता चलेगा। अल्लाह करे कि वो मौका हरगिज़ ना आए, वरना हमारी बीवी बोलेगी हजरत किसी को मत बोलिए, ये जो रोना था ना ये गम के आंसू नहीं खुशी के आंसू थे हजरत। ये गम के आंसू नहीं हजरत, ये तो खुशी के आंसू थे। खुशी में भी आंसू निकलते नहीं निकलते, ये गम के आंसू नहीं है तो खुशी के आंसू थे। हजरत अल्लाह ने रहम किया, जिस दिन का ज़माने से इंतज़ार था वो दिन आज नसीब हुआ। हजरत आज के बाद जितने दिन ज़िंदा रहूँगी खुदा की ज़ात से उम्मीद है कि सुकून से रहूँगी। बोलेगी नहीं बोलेगी? मेरी माशरती ज़िंदगी पर बात नहीं, हजरत उलमा से गुजारिश है कि इनका पीछा न छोड़ें। माफ़ फरमाए हजरत उलमा मुझे, मैं बहुत छोटा हूँ, तालिबे इल्म हूँ, ये कहने में पीछे नहीं हटूँगा। अब उम्मत की ऐसी तरबियत करना है जैसे सहाबा के दौर में तरबियत होती थी। एक एक मसला जैसे नबी ने सहाबा को बताकर उनकी तरबियत किया, ऐसा करने का वक्त आ गया आपको। वो सहाबा थे फ़ौरन अखज़ कर लिए, अब हम अखज़ करेंगे कि नहीं करेंगे अल्लाह बेहतर जानता है। हजरत वो तो एक किसान थे, हजरत बड़े मेहनती थे हजरत। कभी मुझे कुछ भी नहीं कहा हजरत, वो वादा निभाए, मैं इज्जत निभाई। हमारा वादा ज़िंदगी भर उसे पालने का होता है, उसका वादा हमारी इज्जत की हिफाजत करने का होता है। वो वादा निभाए, मैं इज्जत निभाई हजरत। पढ़े लिखे थे नहीं हजरत, अलीफ बा तक की तमीज नहीं थी। नमाज जैसे आती पढ़ लेता था, कोई खास अमल उसका, क्योंकि मग़फ़िरत के फैसले आम अमल से नहीं खास अमल से होते हैं। वो अमल छुपा कर मरना ज़रूरी है। मग़फ़िरत के फैसले आम आमाल से नहीं होते, आम आमाल से दर्जात बुलंद होते हैं, ख़ास आमाल से मग़फ़िरत के फैसले होते हैं। पूरी ज़िंदगी में वो ख़ास अमल कब करना, कब कबूल होता, वो अल्लाह को मालूम है। मेरे वालिद ज़करिया साहब रहमतुल्लाह अलैह फरमाते थे,
ایک تقریر میں بڑے درد سے فرمایا، کوئی تو یہ عمل اپنا خاص بنا لو اور وہ عمل کرو، وہ عمل تمہارے خدا کے بیچ رہے، تیسرے کے سامنے نہ ہو۔ کوئی نہ کوئی ایک اچھا عمل اپنے اندر واجب کر لو، وہ عمل تمہارے اللہ کے بھی، اللہ سے تو چھپا نہیں سکتے، تمہارے اللہ کے بیچ میں رہے۔ کوئی خاص عمل، اماں اندر سے اس کسان کی بیوی نے کہا کہ کوئی خاص عمل نہیں، رات میں تہجد کبھی پڑھتا کبھی نہیں پڑھتا، عالم نہیں، حافظ نہیں، کیا عمل خاص؟ تھوڑی دیر کے بعد آواز آتی ہے، ہاں حضرت دن بھر کا محنت کیا، رات کو جب گھر کو آتا میں کھانا تیار رکھتی، سیدھا جاتا وضو کرتا، عشاء کی نماز پڑھتا، میں کھانا تیار رکھتی، مصلی بچھاتا، جیسے چاہے ویسے نماز پڑھ لیتا، طاق میں رکھے ہوئے قرآن کو اٹھاتا، میں آواز دیتی آؤ کھا لو آؤ کھا لو، کبھی کبھی بیچ میں کہتا کہ چپ رہو، ہمارے اللہ سے ہم بات کر رہے ہیں، ابھی آئیں گے۔ قرآن کھولتا، سطور پہ ہاتھ انگلی پھیرتے ہوئے گزرتا دیکھ کر کہتا کہ اللہ پڑھنا تو آتا نہیں، اور کیا کہہ رہے ہیں آپ سمجھ میں بھی آتا نہیں، لیکن اتنی بات ہے اللہ، یہ لکیر میں آپ نے جو کہا وہ سچ کہا ہے۔ پھر اور ایک آیت پر پہنچتا، اللہ یہاں بھی آپ نے جو کہا سچ کہا، پھر اور ایک آیت پر جاتا، اللہ آپ نے یہاں جو کہا ہے وہ سچ کہا ہے۔ جب سے شادی ہوئی میں نے میرے شوہر کا یہ عمل دیکھا۔ حضرت خواجہ نے کہا بی بی آج کے بعد نہ رو، تیرے شوہر کا یہ عمل اللہ کو اتنا پسند آیا، میں نے اپنے آنکھوں سے ابھی ابھی تیرے شوہر کی قبر کو جنت دیکھ کر آیا۔ خالی دیکھنے کا یہ اجر ہے، پڑھنے کا عالم کیا ہوگا، یاد کرنے کا عالم کیا ہوگا، عمل کرنے کا عالم کیا ہوگا۔ اٹھاؤ قرآن اٹھاؤ، دشمن تلوار اٹھائے ہیں، تم جواب میں تلوار اٹھانا نہیں، صرف قرآن اٹھاؤ۔ ہم گھر میں بیٹھے رہیں گے، ہمارے شکلوں کے فرشتے اتر کر مقابلہ کریں گے، اٹھاتے نہیں، اپنے بچوں کو پڑھاتے نہیں، خود پڑھتے نہیں، عمل کرتے نہیں، کیا ہوگا؟ قرآن ہماری طاقت، دشمن کا جواب، ہماری عزت، ہماری آبرو، ہماری شان، اللہ کا کلام، نبی کی امانت۔ جس نے بھی اس کا حق ادا کیا، نہ وہ دنیا میں ذلیل ہوا نہ آخرت میں ذلیل ہوا۔ نوجوانوں، دو باتیں عرض کر دیتا ہوں، جتنا وقت تمہیں موبائل کو دیتے نہیں، اگر 10% بھی قرآن کو دیتے تو آج امت کی یہ حالت نہ ہوتی۔ روتا ہے طاقوں میں قرآن، اسی طاق کے نیچے پلنگ، اسی پلنگ پہ زندہ لاش ٹیک لگا کر دیکھ رہے ہیں، ادھر قرآن ہم کو دیکھ رہا ہے، روتا ہے قرآن، اللہ مجھے چھوڑ کر یہ کیا دیکھ رہا ہے، یا تو اسے گھر سے نکال، یعنی تو اس کے گھر سے مجھے نکال دو۔ یا تو اسے نکال۔ میں ایک مثال دوں، ہماری شادی ہوئی، ہماری بھی نہیں بولنا، اس مثال میں کسی مرد کی شادی ہوئی، اس کی بیوی اس کے لیے حلال،
اس کے کمرے میں اس کی بیوی ہے، حسین ہے، جمیل ہے، جذبات ہیں، شباب ہے، کمرے میں ہے، اس کے ہوتے ہوئے اس کا شوہر باہر سے ایک لڑکی کو، گندی لڑکی کو، کالی کلوٹی لڑکی کو، دھندے والی کو لے کر آتا ہے اور اس سے اپنی ضرورت پوری کرتا ہے، بیوی پر کیا گزرے گی؟ اس سے کروڑوں درجے زیادہ۔ اسی مثال کو قیاس کرو کہ قرآن ہوتے ہوئے ہم گھروں کے اندر موبائل دیکھتے ہیں، قرآن کو اربوں درجے زیادہ درد ہوتا ہے۔ گھروں میں قرآن رکھ کر موبائل دیکھنے کے بجائے گھر سے باہر نکل کر جتنا دیکھنا دیکھ کر گھر کے اندر تو آ جاؤ، اللہ کا کلام ہے گھر میں، دیکھنا ہے تو قرآن دیکھو۔ آج بھی اثرات ہیں میرے پاس۔ ایک صاحب آئے، کہنے لگے حضرت میری بیٹی کا نکاح ہی نہیں، رشتہ ہی نہیں ہو رہا حضرت، میں عامل نہیں۔ کہنے لگے کہ حضرت میری بیٹی کا رشتہ نہیں ہوتا حضرت، آتے دیکھ لیتے چلے جاتے۔ باتوں باتوں میں انہوں نے کہا کہ حضرت اچھا میک اپ کر کے بٹھاتا ہوں حضرت، اور انہوں نے موبائل سے فوٹو میں دیکھو حضرت، بولا دکھاؤ نا، کوئی جائز نہیں، چاہتی بھی کرو حضرت۔ میں نے کچھ دعائیں دینے کے بعد کہا کہ لڑکے والے جب دیکھنے آئے تو آپ کیا کرو، کچھ بھی میک اپ مت کرو، وضو کراؤ، سرما لگاؤ، لڑکی کو لڑکے والوں کے سامنے پیش کرنے سے 10-15 منٹ پہلے کچھ قرآن اسے پڑھا کر بعد میں بھیجو، میرے رب کی قسم۔ دوسرا ہفتہ مٹھائی کا ڈبہ لا کر کہتے ہیں کہ حضرت اچھے اچھے عاملوں کے پاس گیا، لاکھوں روپے خرچ کیا، لیکن رشتہ قبول نہیں ہوا۔ یہ اتوار کو آئے، قبول بھی کر لیے، شادی بھی گھٹ ہو گئی، رشتہ بھی پکا ہو گیا۔ آخر کیا حضرت، وہ بھی اتنا بھی میک اپ نہیں کرے ہمیں؟ تو میں نے کہا کہ اصل میں کیا ہے، قرآن پڑھا کر جو بٹھائے نا وہ قرآن کا نور اس کے چہرے پہ داخل ہو گیا اور دیکھنے والے کو بچی پسند آ گئی۔ پڑھیں گے انشاءاللہ قرآن۔ بہت ساری واقعات اور باتیں چھوڑ دیا، وقت کا تقاضا، 9:45 ہو گئے ہیں، شاید میں وقت زیادہ لے لیا ہوں، معافی چاہتا ہوں، کیونکہ ماحول مجھے اپنا نظر آیا تو میں نے ساتھ بیٹھ گیا اور بھوک بھی شروع ہو گئی ہے۔ اب یہ فیصلہ ابھی نہیں کر رہا ہوں کہ پہلے کھانا کھاؤں کہ نماز پڑھوں، میرے حال پڑھو، پڑھیں گے انشاءاللہ۔ پڑھنا سیکھنے تک روزانہ 10-15 منٹ قرآن کے لیے کون وقت دیں گے؟ سچے ہاتھ اٹھاؤ، کون کون سچے؟ صبح میں یا شام میں تھوڑی دیر قرآن کھول کر بیٹھ جاؤ، دیکھ لے کر بیٹھو، ایک ایک صفحہ دیکھو، انشاءاللہ سیکھنے کی بھی کوشش کرو۔ یہ علماء تیار ہیں، بچے آئے تھے بھی پڑھاتے، جوان آئے تھے بھی پڑھاتے، بوڑھے آئے تھے بھی پڑھاتے۔ پڑھانے سے کبھی انکار کرے؟ نہیں انکار کرے، پڑھو، اپنے بچوں کو پڑھاؤ۔ اللہ تعالی ہم تمام کو عمل کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ۔